ہمارے یوٹیوب چینل حذیفہ اسجدی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، بیل آئیکن بھی دبا دیں۔ شکریہ۔ یہاں پہ فرسٹ سیریز 10 منٹ ہر اسٹارٹ۔ فرسٹ سیریز ابھی چوٹا عظمت کر کے کھینے میں کوچ کوچ کی آوازیں لگاتا ہوا فرسٹ کارنر سے سیکنڈ کارنر پر والین اپنے کام کو انجام دے۔ عظمت گڑھ کا کھلاڑی معروف شوٹنگ کلب کے گراؤنڈ میں کوچ کوچ کی آواز لگاتا ہوا ایک پوائنٹ کا اضافہ 1-0۔ عظمت گڑھ 8 مار کے 0۔ بہت ہیرا بولتے ہیں۔ شیف ہے 8 منٹ 1 پوائنٹ کا اور اضافہ 2-0۔ عظمت گڑھ کا ریڈر معروفی کلب کے کھیلنے میں ریڈ کرتا ہوا بہت ہی زبردست ریڈ وار ہوا فرائنگ کا استعمال بہت ہی اچھا کیچ کیا بھائی نقصے میں جا کر پھینکنا کیا ہم کو ایسا لگا جیسے کہ آپ اس کو ڈائریکٹ ندی میں لے کر جائیں گے۔ 2 نمبر کا کھلاڑی ریڈ کرتا ہوا اجے بہت ہی زبردست ریڈر 1 پوائنٹ اپنی ٹیم کے لیے 2 آل برابر۔ عظمت گڑھ کا کھلاڑی ریڈ کرتا ہوا 7 منٹ 7 منٹ بہت ہی اچھا کیچ نمبر کا ریڈر اجے ریڈ کرتا ہوا عظمت گڑھ کے کھینے میں نمبر 6 کا کھلاڑی بہت اچھا پریاس سے ایک بار آگے ریڈ کرتے ہوئے عظمت گڑھ کے کھیلنے میں بہت ہی زبردست سیکشن 3-2 کا اسکور۔ تھرڈ ریڈ یہاں سے کتنا پوائنٹ ہے 5-3۔ کیا بھائی 3-5 پہلی بار دیکھنے کو ملا 3-5 یہ بھی فائنل میں 3-5 بہت ہی اچھا بہت ہی زبردست ریفری کا فیصلہ آنے والا ریفری کا فیصلہ آنے والا 4-5۔ پھر سے ایک بار 5-5 آل برابر۔ فائنل میچ عظمت گڑھ ورسز معروفی کلب پورا معروف۔ بہت ہی زبردست ریڈ 2 نمبر کی ٹیم میں اجے عظمت گڑھ کا کھلاڑی ریڈ کرتا ہوا معروفی کلب کے کھیل میں
ऊंची कवच की आवाज लगाता हुआ फर्स्ट कॉर्नर पर रीड करता हुआ बहुत ही अच्छा कवच। शेष है 5 मिनट, शेष है 5 मिनट। 6 ऑल बराबर। अजमतगढ़ का खिलाड़ी रीड करता हुआ मारुति स्पोर्टिंग क्लब के खेमे में बहुत ही जबरदस्त। 6 ऑल बराबर। गो एंड आउट। बहुत ही अच्छा प्रयास, बहुत ही अच्छा प्रयास, बहुत ही जबरदस्त टैकल। यहाँ पे कवच कर लिए गए, 1 पॉइंट का इजाफा। लालमैन अपने काम को अंजाम दे। 7-6। 7-6 का स्कोर। बहुत ही अनुभवी खिलाड़ी। यहाँ पे फर्स्ट टाइम आउट अजमतगढ़ की तरफ से। 7-6 का स्कोर। मैच स्टार्ट। अभी रीड करते हुए बहुत ही जबरदस्त अंदाज में रीड करते हुए अभी बहुत ही अच्छा प्रयास, बहुत ही अच्छा। 1 पॉइंट का इजाफा। 7-7 ऑल बराबर। शेष है 3 मिनट, शेष है 3 मिनट। दो अंडा भाई हम ऐलान कर रहे हैं, रेफरी बताए हमको सब हमें ऐलान कर दिया भाई। हमको क्या पता कब सेकंड रेफरी ने जैसा कहा वैसा हमने किया। आपके साथ अभी कितना रीड करता हुआ अजमतगढ़ के खेमे में कवच की आवाज लगाता हुआ फर्स्ट कॉर्नर की सेकंड कॉर्नर पर बहुत ही अच्छा प्रयास। शेष समय 2 मिनट, शेष समय 2 मिनट। अजमतगढ़ का रीडर मारुति क्लब के खेमे में रीड करता हुआ नंबर 2 का खिलाड़ी अभी फिर से एक बार अभी बहुत ही अच्छा कैच। सुबह टेकल नहीं हो रहा है, सुबह टेकल नहीं हो रहा है। 8-8 ऑल बराबर। शेष है 1 मिनट, शेष है 1 मिनट। 8-8 ऑल बराबर।
देखना है अपनी टीम के लिए। अजय नंबर 2 की टी शर्ट में बहुत ही अच्छा कैच, यहाँ पे बहुत ही अच्छा प्रयास करने की कोशिश। एक पॉइंट का इजाफा। अरे भाई आप छोड़िए तो मत गंदा रेफरी को करे दीजिए। अरे भाई रेफरी को देखिए, रेफरी बता रही है, हम अपने मन से थोड़ी बताएंगे। अरे तो खुला कौन था भाई? बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा। अरे मर्दों का हाथ नहीं जाएगा भाई, सिकंदर पर समय नहीं चले थे देखला। नौ सेकंड 8-11 10-11 टाइम 10-11 का स्कोर, 10-11 का स्कोर। तू भैया भाग जाए। अरे मार देगा। देखना कौन सी टीम फाइनल विनर होती है। बहुत ही अच्छा आजमतगढ़ के खिलाड़ी ने यहाँ पे टीम फाइनल विनर है और हज़ीफा ने फाइनल अपने कब्जे कर लिया है, ट्रॉफी पर कब्जा कर लिया है आजमतगढ़ के खिलाड़ी।